बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सफियान जी टीवी तो सफियान मेहरबान उम्मीद करने हैं हमारे यूट्यूब ने पेड़ा ठीक ठाक होता है हैरो खरीत होता है अल्लाह ताला ने इफत ईमानी चो सो जेड़े जेड़े मुल्क तक स्पेशली यूके तक असां तुसां सारियां दा शुक्रिया अदा करने हैं जनाब तुसां अपना कीमती टाइम कड्डी साढ़े व्लॉग तक साड़ी यूट्यूब वीडियो तक इस वेले नाज़रीन असां मौजूद अपने जनाब ग्रां भी आखी सकने शहर भी आखी सकने फैजपुर शरीफ अज अस जनाब अपने व्लॉग ड्रोन व्लॉग फैजपुर शरीफ व्यू करा जनाब ड्रोन व्यू अगर बाजार ने व्लॉग तक ओवरसीज भैन भरा स्पेशली यूके ने जो भैन भरा उन्होंने व्लॉग बहुत ही ज्यादा पसंद किए और उन्हें आया जनाब के हूँ तुम एक व्लॉग असें दसो ड्रोन व्यू जिसे तुम अपने फजाई मंजर दसो साढ़े जनाब फैजपुर शरीफ दरबार शरीफ दसो और उसने नाल तुम टांगरी बाजार ना व्लॉग दसो तो अज दोबारा अस टांगरी बाजार हाजिर होया भाई दिल नाल राबता होया सी तकरीबन उन्होंने भी आया कि मैं अपने जनाब पेज पर व्लॉग ला सा टांगरी बहादुर नाल टिकटॉक अकाउंट पर मैं चलो जी असां भी इछने टांगरी टांगरी इछने साढ़े भाई लब्भी गए साढ़े भाई मौजम अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम क्या सफियान, क्या हाल है? ठीक हो? सही ठीक है अल्लाह का अस शुक्र आए है। हैं तुम जनाब सुनाओ। इन्ना जनाब पहले असां ते बोतल खोली हुई है माशाल्लाह लगी सकते हो शेजान नहीं है बोतल प्याले जनाब हूं बोतल पीसा इतने इन्होंने कोई गपशप लाने मौजम भाई कोई सारी ऑडियंस की पैगाम देना चाहो फैजपुर शरीफ ने खूबसूरती ने हवाले नाल और इसने हवाले नाल। फैजपुर शरीफ काफ़ी पुराना बाजार है ते छोटा जा बाजार है ते उस हवाले नाल ये है कि जितने भी लोग इतना कारोबार करने न उन्होंने की चाहिए कि वो अपने मसाइल वास्ते खुद ही तवज्जो देन। खासकर ताजरों की मैं पैगाम देसा कि तुसां अपने जितने राह रस्ते ने बाजार तो लंघने न उस तो अलावा जेडे होर तुसां दे मामलात न उसने वास्ते तुसां खुद ही कोई लाया अमल अपनाओ, कोई ताजर तंजीम बनाओ। गो के एज तंजीम लेकिन उस तरह फाल नहीं फिलहाल तो ये पैगाम है। तो बाकी ये है कि जश्न ईद उल मिलाद उन नबी की सिर्फ एक दिन रह गया तो अल्लाह ताला ना बड़ा एहसान है कि नबी पाक नी विलादत मनाने ना असां की एक और मौका लभी गया। तो बाकी है कि मैं तुसां ने जितने भी फॉलोअर उन्होंने ये पैगाम देसा कि हाँ ज़्यादा तो ज़्यादा थोड़ी वीडियो तक्या करन, बड़ी मेहनत करना बंदा दूर तो अशना सोच विचार करना अपना कीमती टाइम कढ़ना दोस्तों यारों की खातर कि अपने कल्चर नाल उन्हें आगाह करना रहा अपने लोगों नाल मिलवाना रहा तो ये है कि इंसानी जद्दोजहद होनी है। तो दोबारा अर्ज करना इस वास्ते कि तुसां सफियान मेरे भाई की ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो। बहुत शुक्रिया जी ये साढ़े भाई मौजम इन्होंने शुक्रिया स्पेशली करने साड़ी व्लॉग वगैरह तकने और साड़ियां वीडियो भी तकने लाइक भी करने माशाल्लाह इन्होंने एक सहाफत बहुत बड़ा नाम है साढ़े चिकसवारी सहाफत भी करने स्पेशली असा इन्होंने शुक्रिया अदा करने जनाब अवाम ने मसाइल उजागर करने इसने पर जनाब तुसां शुक्रिया बहुत शुक्रिया। इसने ना व्लॉग भी आज तुसें दसा जनाब असा टांगरी बाजार की खूबसूरती और फैजपुर शरीफ बाजार ने ड्रोन व्यू दसा व्लॉग नाल बनते रहे नालों नाल हूँ थोड़ी देरी बाद पाई दी लो राइट टाइम क्योंकि ड्रोन ने कैमरा मैन हुए साढ़े ड्रोन ना व्लॉग दसा व्लॉग में बनते रहे नालों नाल ठीक ठाक हो सो खैर खरीत ना लो सो अगे जिसा कि तुसें बया सी असां भाई दिलोरा को जुले तुसें ब्लॉग ड्रोन व्यू दसा आज माशाल्लाह असां भाई दिलोरा को पुज्जे जनाब इत्थे बैठे सन चाचू दो होर को नाल चाचू मंदीर माशाल्लाह ते मंदीर माशाल्लाह बड़ा एक अच्छा काम करी रहे सन जनाब 12 रबी अव्वल ने हवाले नाल बाजार नी तैयारी मसरूफ सन असां इन्हां कोल जनाब हुणे पुज्जी आए हां चाचू को पूछने कुत्थे जियां बाजार नी तैयारी मुकम्मल हो गई कल जिसा कि तुसें पता 12 रबी अव्वल है वो भी ड्रोन कवरेज व्लॉग दसा इंशाल्लाह चाचू आज की तैयारी जाई रही है बाजार नी नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिहम्दिल्लाहि ताला जनाब बाजार की तैयारी तकरीबन अज तक 30% हुई है तो इंशाअल्लाह उम्मीद करसा कि शाम तक सारा जरा भी है बाजार ना जितने भी सजावट ना सारा मरला वो कंप्लीट हो जैसी तो इंशाअल्लाह कल 12 रबीउल अव्वल दिन असा जुलूस की सूरत विच इंशाअल्लाह अपने घर तो असा ये कोशिश करने हैं कि अज ये सारा कंप्लीट कम हो जाए कि कल असें दोबारा बाजार च नशना पे इंशाअल्लाह सो जुलूस उधरों सा बाकी भी अल्हम्दुलिल्लाह साथी संगियां जनाब काफ़ी सारा तामन किया वो भी मजीद है भाई जल्दी सफाई सुथराई ना कम रहना इंशाअल्लाह जल्दी करियो।
جیسا کہ تساں کی پتہ ہے اساں 12 ربیع الاول دے حوالے نال 3:30 کیوں گراواں دا جلوس ہے ابا ملکاں تو نکلا اس دی نگرانی ساڑے بڑے بھائی جناب قاضی منیر صاحب کرنے ہونے تے انہاں کو پوچھنے ہیں جلوس کتنے بجے نکلسی انشاءاللہ جی اساں جڑی پہلی ساری نشست ہو سی نا او بوا ملکاں والی جڑی جمال مصطفی مسجد بوا ملکاں اتھے انشاءاللہ اساں 8:30 بجے پروگرام رکھے اساں اتھے محفل کرساں تے پھر دعا اسی کوئی لنگر وغیرہ نا اہتمام اسی تے او پھر لنگر کھائی پی تے انشاءاللہ پھر سارا یہ قافلہ بوا بنی جتنے بھی جڑے قافلے انہاں نال شریک ہو سی تے انشاءاللہ پھر فیض پور شریف کی طرف روان ہو جاسی انشاءاللہ ہن تسیں دساں جناب اساں اپنے ولاگ ڈرون ویو آخری پیغام جے اگر بھائی دینا چاہنے بھائی منیر ہمارا پیغام یہ ہے کہ حضور نبی کریم رؤوف صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت جڑی محبت بھی جناب سارے نکلو جھنڈے لہرائی تے چھو صاف ستھرے کپڑے غسل کری تے جناب درود و سلام نے نذرانے پیش کری تے جناب سوچو کیونکہ اساں سال نا 365 دن ہونے تے ایک دن اساں کی جڑا نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نی انہاں دی محبت وچ اپنا ایک دیہاڑا صرف کرنا چاہیے نا اپنے کاروبار تو سارا زندگی بندہ کرنا رہنا تمام دوست میں امید کرنا کہ اپنے کاروبار کی وائنڈ اپ کرسو کیونکہ اساں ذاتی کوئی فائدہ نہ فائدہ ہے یا کوئی کم شم ہے تو اساں اپنے کاروبار بند کری ہونے ہاں حضور دی محبت وچ جناب سارے دکاندار جتھے کتھے بھی ہو اپنی کاروبار کی بند کرو تو محبت نال جلوساں شریک ہو نیکی نے کم کرو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے فضل و کرم نال دو جانا بیڑا پار ہو جس جی بہت شکریہ ہوں ولاگ دسیا تساں ولاگ نال بنتے رہے نالو نال دربار شریف تو ڈرون ولاگ شروع کرساں ساڑے پاس دیل آئی ہیں ماشاءاللہ تسیں ڈرون ولاگ دسنے بنتے رہے نالو نال کائنات کا مالک کون ہے اللہ ہمارے کشمیر کو جنت نظیر کہا جاتا ہے اور اس کا مالک کون ہے جی اللہ اب سماعت کریں اور مل کے شامل ہو جائیں تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے جس کو شاطری ہے وہ پڑھے گا مل کے تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے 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 تو ان سارے نظاروں کا خدا فلک پہ چاند تاروں کا خدا ہے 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 تو مالک ہے قسم سے بحر و بر کا تو مالک ہے قسم سے بحر و بر کا تو مالک ہے قسم سے بحر و بر کا تو دریا کا کناروں کا خدا ہے تو دریا کا کناروں کا خدا ہے تو دریا کا کناروں کا خدا ہے محمد ہو علی ہو یا ہو سہارا محمد ہو علی ہو یا ہو سہارا تو ان سارے پیاروں کا خدا ہے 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 تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد سرور صلی اللہ یا محمد سرور صلی اللہ بڑی اس کلم دے راز دے
اس ڈوبے ہوئے بیڑے تارے نے اس ڈوبے ہوئے بیڑے تارے نے سانو دسیا مدینے والے نے پڑھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ باپ ہے کر دی شان یارو باپ ہے کر دی شان یارو بنا باپ دے کر ویران یارو پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ سونے دیا ذکرا بسم اللہ میرے نبی دیا ذکرا بسم اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی حق لا الہ الا اللہ اس کلمے دا پوچھ لے حسین کولو یا حسین دی زینب پیڑ کولو یا حسین دی زینب پیڑ کولو سغرا دے روندے نین کولو سغرا دے روندے نین کولو حق لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی حق لا الہ الا اللہ اج کوچ مسافر کر چلیا اصل وطن دے ول چلیا اصل وطن دے ول چلیا سینہ پینا تے پایاں دا سل چلیا سینہ پینا تے پایاں دا سل چلیا حق لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی حق لا الہ الا اللہ اے رشتے خاص وفاواں دے ہندی رونق نال پراواں دے ہندی رونق نال پراواں دے شالا پتر مرن نا ماواں دے شالا پتر مرن نا ماواں دے حق لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی حق لا الہ الا اللہ کئی پتر پیارے ماواں دے کئی ویر نے پینت پایاں دے کئی ویر نے پینت پایاں دے سب دے گنے روگ جدائیاں دے سب دے گنے روگ جدائیاں دے حق لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی حق لا الہ الا اللہ بنا باپ نہ مل دیا راواں نے اتے ویر ویراں دیا باواں نے اتے ویر ویراں دیا باواں نے پر ماواں آخر ماواں نے پر ماواں آخر ماواں نے